बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। 313 मरतबा ये दो लफ्ज़ पढ़ लो, जिस पर फूंक दोगे सारी ज़िंदगी के लिए ताबे होगा। 5 मिनट में कॉल वापस आएगी। अनब्लॉक तो इससे ऐसे होता है चुटकियों के अंदर, और अमल करेंगे तो फिर इंशाल्लाह इसका आपको रिज़ल्ट मिलेगा। और ये अमलों में से बहुत ही बाकमाल अमल है, और मैं आपके सामने जो शेयर करता हूँ वो सारे ही मुजरब तरीन अमल शेयर करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इतना पॉजिटिव रिस्पांस है कि मतलब मुझे यकीन है 100 नहीं 110% है। यानी कि अगर मैं एक यकीन के साथ अमल नहीं दूंगा तो आप कैसे यकीन करेंगे? जब मुझे यकीन है, मुझे चीज़ का पता है, मैं दूंगा तो आपको इस पर मज़ीद यकीन होगा कि वाकई ये काम करता है। और बाकी आप लोग देख सकते हैं कि लोग हमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा फीडबैक भी देते हैं, और कि इस वजीफ़े से इससे हमारा काम हुआ। और ये जो सिर्फ 2 लफ्ज़ है, सिर्फ 2 लफ्ज़ है, ये अमलों में से ऐसा अमल है मोहब्बत के अंदर कि जो इस पर अमल करता है वो ज़रूर अपनी मोहब्बत में कामयाब होता है। ये 2 लफ्ज़ तो जितने मोहब्बत करने वाले हैं ना, मुझे नहीं याद कि कोई ऐसा होगा भी में कि जो जिसने ये अमल ना किया हो या जिसने ये वजीफ़ा ना पढ़ा हो। अगर नहीं पढ़ा तो वो इसको देखे और इसको पढ़े, इंशाल्लाह उसको कामयाबी मिलेगी। और जिस तरह किया जाता है वो तरीका आपने समझना है, इंशाल्लाह इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो के अंदर अभी वो 2 लफ्ज़ आपके सामने शेयर करने हैं। वो 2 लफ्ज़ आपको आते भी हैं, आपने पढ़े भी हैं, मैंने हज़ारों दफ़ा बताए हैं। क्यों बताए हैं? इसलिए कि उसमें बहुत फ़ायदा होता है। और ये अक्सर मैं वीडियोज़ को रिपीट इसलिए करता हूँ क्योंकि मेरे अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना के हिसाब से 8-8 10-10 हज़ार सब्सक्राइबर और फॉलोअर्स आते हैं। तो जो नए लोग आते हैं उन तक ये चीज़ नहीं पहुँच पाती। तो जब उन तक पहुँचती है, उनको फ़ायदा होता है, तो इस तरह मज़ीद इसका फ़ायदा होता है। और अगर आपने भी ये अमल नहीं किया तो आज ही इस अमल को करिएगा और फिर रिज़ल्ट खुद आप मुझे इसका बताइएगा। इंतहाई आसान अमल है, वीडियो के अंदर शेयर करूँगा। आपसे गुज़ारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा, और ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जो है वो ज़रूर कीजिएगा। शेयर नहीं कर सकते तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विद आउट स्किप किए हुए। ऐड आए उसको स्किप कर सकते हैं, बट आपने वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखना है। और अमल बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम चंद लोगों के लिए दुआ करते हैं। दुआ पर आप आमीन ज़रूर कहिएगा। इंशाल्लाह आज आप किसी की दुआ पर आमीन कहेंगे, कल आपकी भी दुआ होगी उस पर लोग आमीन कहेंगे। और लिख सकते हैं तो कमेंट में ज़रूर आमीन लिखिएगा, अदरवाइज़ ज़ुबान से या दिल से आमीन ज़रूर कहिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता दिनों भी हमने एक पोस्ट शेयर की थी और आपने दिल खोल कर आमीन भी की, और उस पर बहुत अच्छा आपने पॉजिटिव रिस्पांस दिया। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपका ये आमीन करना और अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। और अभी हम दुआ करते हैं, और आप दुआ को देखिएगा और साथ साथ इस पर आमीन ज़रूर कहिएगा। अगर अपने लिए दुआ कराना चाहते हैं तो कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। कहते हैं कि प्लीज़ मेरे लिए सब दुआ करो, अल्लाह मेरी मोहब्बत को मेरे नसीब में करे। प्लीज़ 40 लोग दुआ कर दें। 40 क्या, इंशाल्लाह 40,000 लोग आपकी दुआ करेंगे, आमीन कहेंगे। अल्लाह ताला आपकी मोहब्बत, आपका प्यार नसीब फरमाए। सन 2024 शुरू होने वाला है, अल्लाह ताला इसमें आपको आपकी मोहब्बत अता फरमाए। इंशाल्लाह इस 24 के अंदर अभी से हम शुरू कर रहे हैं। जिन लोगों ने, जिसको कहते हैं ज़ायचा कि अपने आने वाली ज़िंदगी 2024 कैसी होगी, उसमें आपको आपकी मोहब्बत नसीब होगी नहीं, हालात कैसे रहेंगे, ये चीज़ें इंशाल्लाह हम शुरू करेंगे। और इसमें आपसे डिटेल मांगेंगे। एक अकाउंट हम बनाएंगे इंशाल्लाह, उसको फिर आपको लिंक शेयर करेंगे। इंशाल्लाह आपको वो प्रायोरिटी के ऊपर होगा, ये आखिरी 10-15 दिन इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। बाकी अल्लाह आपकी भी मोहब्बत आपको नसीब फरमाए, जल्द से जल्द आपकी मोहब्बत के साथ आपका निकाह हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। उसके बाद हमारे पास दूसरे हैं, कहते हैं कि मुफ्ती साहब मेरे लिए दुआ कर दे, अल्लाह पाक मेरी
ٹینشنیں ختم کر دے، میرے نصیب اچھے کر دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام ٹینشنوں کو، تمام پریشانیوں کو دور فرما دے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب اچھے کر دے، بد نصیبی کے سارے تالے اللہ تعالیٰ کھول دے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے آپ کو صحت والی، تندرستی والی، ایمان والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ آپ نے جسٹ جائز امور کے اندر کرنا ہے، جہاں آپ کا جائز ہے، ناجائز اس کو استعمال نہ کیجیے گا۔ گزشتہ دن ایک بہن نے کہا کہ آپ یہ اپنی ویڈیو میں بتایا کریں کہ لوگ اس کو جائز طور پہ کریں، لوگ اچھے استے بستے گھر اجاڑ دیتے ہیں۔ تو میں نے اسے یہ بتایا کہ میں ہمیشہ اسی ایک نیک نیتی کے ساتھ دیتا ہوں کہ آپ جائز امور کے اندر کریں۔ گزشتہ دن ایک بہن نے ٹک ٹاک پہ کمنٹس کیے تھے کہ لوگ آپ کے اس وظیفوں کا مس یوز کرتے ہیں، تو مس یوز تو میں شروع سے کہتا ہوں، میں نے پہلے بھی بتایا کہ یہ تو جیسے جس نے گن بنائی ہے، اگر کوئی اس کا ناجائز استعمال کرتا ہے تو اب گن والے کو تو نہیں کہا جاتا، اس نے ایک اچھی نیت سے بنائی ہوگی، حفاظت کے لیے بنائی ہوگی۔ تو اسی لیے ایک اچھی نیت سے دیتا ہوں اور ایک صاف نیت سے دیتا ہوں۔ اگر غلط کریں گے تو اس غلط کا وبال پھر آپ کے اوپر ہی ہوگا۔ تو ٹھیک ہے، تو میرا جو سب سے پہلا مقصد ہوتا ہے، میاں بیوی ہوتے ہیں کہ ان کے درمیان کوئی پرابلم ہے، مسائل ہیں، ایک دوسرے سے کو بلاک کیا ہوا ہے۔ اب کل بھی میرے پاس ایک آئیں اور ان کا اس ٹائم ڈیورس کا مسئلہ چل رہا ہے، اور بالکل تقریباً سمجھیں کہ ان کی ڈیورس ہو چکی ہے، کیس ان کا چل رہا ہے۔ اب وہ اگر اس عمل کو کریں گی تو انشاءاللہ کال واپس بھی آئے گی اور ڈیورس کا مسئلہ بھی حل ہوگا۔ اور میں کہتا ہوں میرے کسی ایک عمل کی وجہ سے ایک اجڑتا ہوا گھر بس جائے تو میں سمجھوں شاید میری آخرت کے لیے یہی ایک عمل کافی ہوگا۔ باقی الحمدللہ بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، تو یہ عمل دے رہا ہوں، اتنا پاورفل عمل ہے اس لیے میں نے یہ تھوڑی سی بات کی آپ کو۔ اس عمل کو آپ نے 11 دن لگاتار کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور ٹیوزڈے کے علاوہ اور ہفتے کے علاوہ کسی بھی دن سے آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے یہ عمل جو ہے روزانہ عصر کے بعد اور سوتے وقت آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ 2 لفظ ہیں، ایک لفظ آپ عصر کے بعد پڑھیں گے اور ایک لفظ آپ رات سوتے وقت پڑھیں گے۔ عصر کے بعد جو کریں گے اس میں آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی اول آخر پڑھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے ان 2 لفظوں میں سے جو ایک لفظ ہے وہ ہے یا ودودو، ٹھیک ہے۔ یا ودودو محبت کے اندر سب سے زیادہ استعمال ہونے والا لفظ ہے اور سب سے زیادہ پازیٹیو رسپانس اسی لفظ کا آتا ہے۔ تو یہ آپ نے عصر سے مغرب کے درمیان کھلا پڑھنا ہے، اور جتنا زیادہ تعداد نہیں دوں گا اس کی، جتنا زیادہ پڑھ سکے۔ عصر سے مغرب آپ کی زبان اس لفظ سے خالی نہ ہو، یا ودودو۔ جیسے ہی آپ کو بتایا کہ مغرب ہونے والی ہے، اذانیں شروع ہونے والی ہے، پھر آپ 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، دعا کریں، اس نام کے صدقہ مانگیے گا۔ پھر اس کے بعد رات سوتے وقت اپنے اعمال کر لیں، وظائف کر لیں، سب کچھ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کا یہ نام یا بدیع، ٹھیک ہے، یہ آپ نے کھلا پڑھنا ہے جب تک آپ سو نہیں جاتے۔ بے شک پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں اس کو، یعنی یہ پڑھتے ہوئے ہی آپ نے سو جانا ہے، ٹھیک ہے، جتنی بھی مرتبہ ہو جائے گا۔ پھر اگر سو گئے، جب بھی آپ کی آنکھ کھلے اللہ تعالیٰ کے سے اس نام کے صدقے مانگیے گا، لیکن جب آنکھ کھلے گی اس وقت پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے۔ 11 دن آپ نے عمل کرنا ہے، 12ویں دن سے پہلے پہلے آپ کی محبت آپ کی مٹھی میں ہوگی، اور فرسٹ ڈے کے اندر انشاءاللہ آپ کو کال بیک ضرور آئے گی، عمل کر کے ضرور دیکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔